खुदा यीशु मसीह के अजीम बाबरकत नाम में आप सबको सलाम है। पास्टर मुनव्वर खुर्शीद प्रोग्राम कलाम रोशनी में नाजरीन आपको खुश आमदीद कहते हैं। हम खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं आज के इस खूबसूरत दिन के लिए, और यकीनन आज बहुत सारे कलाम के भेद आप पर खुदा रिवील करेगा, इंकशाफ करेगा और बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। इसके लिए हम खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं। आपके अच्छे फीडबैक के लिए हम सारा जलाल खुदावंद को देते हैं कि आप बड़े इंटरेस्ट के साथ इन प्रोग्राम्स को वॉच कर रहे हैं, देख रहे हैं, और ये प्रोग्राम्स आप सब के लिए बड़े बाबरकत हैं। नाजरीन, आज ये तीसरे सीज़न का प्रोग्राम नंबर 124 है, जिसमें हम खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जानेंगे, सीखेंगे। और आज जिन खुदावंद के खुदाम ने हमें ज्वाइन किया है, मुख्तसरन तारुफ इनका आपके साथ करवाते चलें। हमें ज्वाइन किया है रेवरेंड वसीमुल्लाह खोकर साहब ने। थैंक यू सर। थैंक यू सो मच। और इनके साथ हमें ज्वाइन किया है लाहौर कॉलेज ऑफ थियोलॉजी के प्रिंसिपल रेवरेंड इमानुअल बहादुर साहब। बहुत शुक्रिया जी, बहुत थैंक यू सो मच। नाजरीन, इससे पहले कि हम आज के मतन की तिलावत करें, मैं रिक्वेस्ट करूंगा प्रिंसिपल साहब से प्लीज़ दुआ में रहनुमाई करें। आइए खुदावंद यीशु के प्यारो, खुदावंद की हुजूरी में अपने सिरों को झुकाएं। मेहरबानी से याद रखें कि हमारा खुदा हमारे साथ रहता है और वो हमारे लिए हमारी जगह काम करता है। अपने सिरों को झुकाइए। खुदावंद खुदा, तू जो यहोवा खुदा है, तू जो खुदावंदों का खुदावंद है, तू जो अपने लोगों से दूर नहीं रहता बल्कि तारीख़ में उनके लिए उनकी जगह काम करता है। तेरा नाम मुबारक हो। ऐ यीशु, तू जो हमारी मदद है, हमारी निजात है, हमारा निजात दहिंदा है, हम तुझ में खुदा बाप को सिजदा करते हैं। ऐ खुदावंद खुदा, तेरा नाम मुबारक हो। तेरा बहुत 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 शुक्रिया निजात की रागनी के लिए, निजात की शादमानी के लिए, मौत के बंधन को तोड़ने के लिए, इब्लीस से मखलसी बख्शने के लिए। आए खुदावंद खुदा, तेरा बहुत बहुत शुक्रिया। बीमारियों से शिफा देने के लिए सचमुच दिल की अथाह गहराइयों से तेरा शुक्र करते हैं। तू हर रोज़ हमारी ज़रूरतों को पूरा करता है, किसी का मोहताज नहीं होने देता। तेरा बहुत शुक्रिया क्रिश्चियन चैनल्स के लिए, ख़ासकर बरकत टीवी के लिए, इस प्रोग्राम के लिए जिसे तेरे लोग बड़े शौक़ से सुनते हैं और उनको तू बरकत दे रहा है, दिलों को तब्दील कर रहा है। हम तेरा शुक्र करते हैं इस चैनल पर, टीम पर, और आए खुदावंद खुदा जो तुझ में इसकी सरपरस्ती करते हैं, सब पर तेरा फजल, रहम, शफकत, कुदरत सुनने वालों पर भी हमेशा छाई रहे। हमको अपने जलाल के लिए इस्तेमाल फरमा, प्यारे यीशु के प्यारे नाम में, आमीन। सुम आमीन। थैंक यू सो मच। नाजरीन, कलाम मुकद्दस में से अपनी रहनुमाई के लिए आज हम तिलावत करेंगे नए अहदनामे में से मुकद्दस लूका की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका 12वां बाब 57वीं आयत से 59वीं आयत तक। खुदा उनके ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में यूं मरकूम है, और तुम अपने आप ही क्यों फैसला नहीं कर लेते कि वाजिब क्या है। जब तू अपने मुद्दई के साथ हाकिम के पास जा रहा है तो राह में कोशिश करके उससे छूट जाए। ऐसा ना हो कि वो तुझको मुंसिफ के पास खींच ले जाए और मुंसिफ तुझको सिपाही के हवाले करे और सिपाही तुझे कैद में डाले। मैं तुझसे कहता हूं कि जब तक तू दमड़ी दमड़ी अदा न कर देगा, वहां से हरगिज न छूटेगा। कलाम मुकद्दस के पढ़े सुने जाने पे खुदा उनकी बरकत हो, आमीन। नाज़रीन, कलाम मुकद्दस का ये हिस्सा जो भी हमारे सामने तिलावत किया गया है, इंतहाई बाबरकत हिस्सा, जिस तौर से हम गुज़श्ता तमाम पैसेज के ताल्लुक से बहुत सारी बातें सीख चुके हैं। यकीनन आज भी हम बहुत सारी ऐसी बातें जो कि इस पैसेज में, इस वर्ड में मौजूद हैं, इनके ताल्लुक से सीखेंगे, जानेंगे। और हमारा ईमान है कि आज के प्रोग्राम के वसीले से आप बहुत बरकत पाएंगे। और
आज हम इस बात का आगाज़ करेंगे रेवरेंड वसीमुल्लाह खोखर साहब से। सर, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं, यहाँ जो 57वीं आयत इस्तेमाल की गई है, बयान की गई है, खुदावंद यीशु मसीह ने जो अपनी ज़ुबान अक़दस से इरशाद फरमाया है, जिसको मुक़द्दस लूका ने कलमबंद किया है कि तुम अपने आप ही क्यों फैसला नहीं कर लेते कि वाजिब क्या है। यहाँ पर इस आयत को पढ़ के ऐसे नज़र आता है, दिखाई देता है कि खुदावंद यीशु मसीह ने कोई ऐसी चीज़ है या ऐसा डिसीजन है जो कारी पर छोड़ दिया है, और वो कौन सी एनालॉजी है, वो कौन सी ऐसी तशबीह की तरफ इशारा किया गया है जिसको कारी को चाहिए कि वो खुद ही समझे। इस बात को लेकर हमें इसकी रहनुमाई चाहिए आपसे। और दूसरी बात यह है, 57वीं आयत का पिछले पैसेज या पिछले पैराग्राफ के साथ क्या ताल्लुक है? भाई साहब बहुत शुक्रिया। इसमें कोई शक नहीं है कि इसका बहुत गहरा ताल्लुक 54 आयत से लेकर 56 आयत तक है, और फिर 57 आयत में खुदावंद यीशु मसीह ने ये डेफिनेटली आपने कहा कि कारी पर छोड़ा है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन उस वक्त जो इमीडिएट जो उस वक्त के जो लोग थे, उनके साथ, उनके शागिर्दों के साथ, और बिलखसूस वो लोग जो तो खुदा यीशु मसीह के इर्द गिर्द थे, उनके ऊपर ये बात छोड़ी है कि आप फ़ैसला कर लो कि वाजिब क्या है। अब खुदावंद यीशु मसीह ने फ़ैसला उन पर छोड़ा है कि फ़ैसला करें। ये फ़ैसले की घड़ी है असल में, और फ़ैसला भी मुनासिब और वाजिब करना है, यहाँ जो मसला है। लेकिन जब हम इस आयत को देखेंगे तो फिर हमें डेफिनेटली 54 आयत में जाना पड़ेगा। फिर उसने लोगों से भी कहा कि जब बादल को पश्चिम से उठते देखते हो तो फ़ौरन कहते हो कि मेघ बरसेगा, और ऐसा ही होता है। ये एक उन्होंने वाक़या बताया है। और जब तुम मालूम करते हो कि दखना चल रही है तो कहते हो कि लू चलेगी, और ऐसा ही होता है। अब ये दो जो चीज़ें बताई गई हैं, ये मैं बताना चाहता हूँ क्या है। ये जो एनालॉजी का आपने ज़िक्र किया है कि ये जो तशबीहात खुदाबंद इस्तेमाल करते रहे हैं, ये क्या है? असल में जब हम एनालॉजी या किसी तमसील की बात करते हैं या तशबीह की बात करते हैं, पैराबल की बात करते हैं, तो ये दो चीज़ों में मुआजना समझा के और मुआजना दिखा के फ़ैसला करने के लिए मदद की जाती है। अब यहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह ने दो ऐसे वाक़यात का ज़िक्र किया है जो यहाँ बयान किए गए हैं, और उसके बाद खुदावंद यीशु मसीह कहते हैं कि जब ये तुम्हें मालूम है, यानी किसी चीज़ को समझाने के लिए, उसकी तशरीह और तफसीर करने के लिए खुदावंद यीशु मसीह हमेशा एनालॉजीज़ का इस्तेमाल करते रहे हैं, तशबीहात, इस्तारात का इस्तेमाल करते रहे हैं, और तमासील का इस्तेमाल करते रहे हैं। यहाँ किसी नुक्ते को खुदावंद यीशु मसीह समझाना चाह रहे हैं, जिसकी वजह से उन्होंने पहले तो जोग्राफिया इस्तेमाल किया है, जियोग्राफिकली उन्होंने बताया है। फिर उसके बाद उन्होंने उस वक़्त की जो मीटरोलॉजी है, मीटरोलॉजी एक ऐसा इल्म है जिससे हम मौसम के हालात को जानते हैं, और उस वक्त देखें, अब आज हमें पता है कि इस इल्म को मीटरोलॉजी कहते हैं, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह उस वक्त की बात कर रहे हैं जब साइंस सोचती भी नहीं थी क्योंकि मीटरोलॉजी भी हो सकती है। सो उस वक्त की बात हो रही है। अब यहाँ समतों की बात की गई है। अगर बाइबल मुक़द्दस को देखें तो शायद हमारे जो आज हम कहते हैं मशरक़ है, मगरब है, शमाल है, जनूब है, सो बाइबल मुक़द्दस में पूरब का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है जो आज का मशरक़ है, जैसे हम मशरक़ कहते हैं, पूरब देशों में मजूसी आए, और ये जो पश्चिम है ये जनूब को कहते हैं, मगरब को कहते हैं। पश्चिम जो है पूरब मशरक़, पश्चिम जो है ये मगरब होता है।
یہ جو دکن ہوتا ہے یہ ہم جنوب کو کہتے ہیں، اور پہاڑ جو ہوتا ہے یہ شمال کو کہتے ہیں۔ یہ جو اس وقت جو دیسی مہینے ہیں اس میں جو الفاظ ہیں سمتیں ہیں ان کا یہ نام بتا دیا گیا ہے، پورب پچھم دکن پہاڑ، یعنی مشرق مغرب شمال اور جنوب۔ اب یہاں پر یہ بادل کی بات کر لی گئی ہے، پچھم سے مراد مغرب ہے۔ اگر آپ یروشلم کا نقشہ دیکھتے ہیں تو یہ جو میڈیٹرینین سی ہے جسے ہم بحیرہ روم کہتے ہیں، یہ مغرب کی طرف تھا، اور جب لوگ جو تھے مغرب سے جب بادل اٹھتے تھے، یہ بحیرہ روم سے بادل اٹھتے تھے، میڈیٹرینین سی سے نکلتے تھے یہ، اور جب وہاں سے بادل نکلتے تھے تو اس وقت یقینی تھا کہ بارش ہوگی، کیونکہ وہاں پر جو عمل پیدا ہوتا ہے، خدا نے جو سسٹم بنایا ہوا ہے کہ پانی جو ویپریٹ ہوتا ہے اور وہ بادل بناتا ہے، اور جب بادل ہیں وہ ٹریول کر کے مغرب سے پوری سمتوں میں چلے جاتے ہیں۔ سو یہاں پر یہ جو مین میڈیٹرینین سی کا جو نظارہ ہے، یہاں پر بحیرہ روم کا نظارہ بتایا گیا ہے کہ مغرب سے جب بادل اٹھتے ہیں تو تمہیں علم ہو جاتا ہے، تمہاری عقل یہ کہتی ہے، تم یہ فیصلہ کر لیتے ہو کہ بارش آئے گی، اور وہ آتی ہے۔ اس کے بعد دوسری جو انالوجی انہوں نے استعمال کی ہے کہ جب دکنا چلتی ہے تو پھر آپ کہتے ہو لو، اور یہ جو دکنا ہے یہ جنوب کا علاقہ ہے۔ جنوب کا ہمیشہ علاقہ جو وہ صحرائی ہوتا ہے، کسی بھی آپ جگہ میں چلے جائیں، اب ہمارے جو جنوبی علاقہ جات ہیں وہ بھی صحرائی ہیں، اور ہمارے جو پہاڑ کے علاقہ جات ہیں، شمالی علاقہ جات ہیں، وہ ہمیشہ پانی والے ہوتے ہیں اور درختوں والے ہوتے ہیں۔ اور جب جنوب سے ہوا چلتی ہے تو ڈیفینیٹلی اس میں لو ہوتی ہے، اس میں اسکارچنگ ہیٹ ہوتی ہے، اور ایسا ہی ہوتا ہے جب جنوب سے ہوا چلے گی تو میٹرالوجی کہتی ہے کہ وہاں پر جو لو چلے گی، اور ایسا ہی ہوتا ہے۔ اب یہ دو چیزیں استعمال کر کے ان لوگوں کو جو وہاں موجود تھے، خداوند یسوع مسیح نے ان کو مخاطب کیا ہے۔ یہ دو انالوجیز استعمال کر کے ناظرین، خداوند یسوع مسیح نے ان لوگوں کو لوگ نہیں کہا بلکہ ان کو اے ریاکارو کہا ہے۔ زمین اور آسمان کی صورت میں تو امتیاز کرنا تمہیں آتا ہے۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ آسمان پر نشان پیدا ہو رہے ہیں، تمہیں علم ہے، تمہاری میٹرالوجی ٹھیک ہے، تمہاری وزڈم ٹھیک ہے، تمہیں سمجھ آ جاتی ہے، تم حالات کا جائزہ لے لیتے ہو، پڑھ لیتے ہو، لیکن تمہیں امتیاز کرنا اگر نہیں آتا تو اس زمانے کی بابت امتیاز کرنا کیوں نہیں آتا؟ خداوند یسوع مسیح یہاں پر ایک سوال کر رہے ہیں کہ جب تمہیں پتہ ہے کہ جب بادل اٹھتے ہیں مغرب سے تو تم کہتے ہو بارش ہو جائے گی، جنوب سے ہوا چلتی ہے تو تم کہتے ہو لو چلے گی، اور ایسا ہی ہوتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ لوگ کلیور انف تھے، ان کی جو ہوشیاری ہے، ان کا جو انٹیلیجنس ہے، یہ اتنا کام کر رہا تھا کہ وہ یہ بات میں فیصلہ کرنے میں قابل تھے، اہلیت کے مالک تھے، لیکن جو فیصلہ کرنا چاہیے وہاں پر وہ میڈیٹیٹ نہیں کر رہے، اور یہاں پر ریاکاروں کہہ کر خداوند یسوع مسیح نے کہا ہے کہ تم اگر اس بات پر بھی سوچو تو تم فیصلہ کر سکتے ہو۔ کہ فیصلہ کون سا ہے؟ اس زمانے کی بابت امتیاز کرنا تمہیں کیوں نہیں آتا، اور تم آپ ہی کیوں فیصلہ نہیں کر لیتے؟ اب خداوند یسوع مسیح جو ہے یہاں موجود ہیں، خدا کی بادشاہی یہاں موجود ہے۔ خداوند یسوع مسیح کہہ رہے ہیں کہ اگر تمہیں فزیکل انسائٹ دیا گیا ہے، جسمانی چیزوں کو سمجھنے کی بصیرت دے دی گئی ہے، تو اتنی عقل رکھنے کے باوجود آپ خداوند یسوع مسیح کو مسیح موعود سمجھنے کے لیے کیوں تیار نہیں ہے؟ خداوند یسوع مسیح کی بادشاہی جو زمین پر آ گئی ہے، ویسے تم آسمان پر نشانوں کو سمجھتے ہو، زمین پر نشانوں کو سمجھتے ہو، تو جب خداوند یسوع مسیح کی بادشاہی زمین پر آ ہی گئی ہے تو تم خود فیصلہ کر لو کہ واجب کیا ہے۔ اب یہاں پر چیلنج اس وقت کے لوگوں کے لیے بھی ہے اور آج کے لوگوں کے لیے بھی ہے، کیونکہ اس وقت کے لوگوں کو ریاکار کہا گیا، اور آج بھی جو لوگ سائنٹیفک مائنڈڈ ہیں اور وہ بڑی بصیرت رکھتے ہیں چیزوں کو سمجھنے اور سمجھانے کی،
ہمیں لازمی ہے کہ ہم خداوند یسوع مسیح کو، اس کی شخصیت کو، اس کی پرسنالٹی کو، اس کی الوہیت کو سمجھیں اور اس کی بادشاہی کو سمجھیں۔ یہ پرابلم یسوع مسیح کو تھا کہ لوگ انٹیلیجنٹ ہیں، لیکن ان کی انٹیلیجنس کا کیا فائدہ ہے اگر وہ روحانی بصیرت نہیں رکھتے؟ اور آج بھی بہت سارے لوگ عقل کے دائی ہیں، بہت بڑی عقل رکھتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہم سارے فیصلے کر لیتے ہیں۔ ارے بھائی، جب یسوع مسیح کو نہیں سمجھا تو کیا فیصلہ کیا آپ نے؟ یسوع مسیح کی بادشاہی کو نہیں سمجھا تو کیا فیصلہ کیا آپ نے؟ میری انٹیلیجنس، بائبل مقدس میں یرمیہ نبی کہتے ہیں کہ وہ لوگ جاہل ہیں جو خدا کو نہیں سمجھتے، جو خدا کو نہیں جانتے وہ جاہل ہے۔ تو میری پی ایچ ڈی کیا کرے گی اگر میں خداوند کو نہیں سمجھتا، اگر میں اس کی بادشاہی کا وارث نہیں ہوں؟ کیا کرے گا؟ اور یہاں خداوند یسوع مسیح نے مجھے انتباہ کر دیا ہے کہ فیصلہ کر لو، کیونکہ یہ فیصلے کی گھڑی ہے۔ ہم انٹیلیجنٹ ضرور ہیں، لیکن مناسب فیصلہ یہی ہے کہ میری عاقبت کہاں جائے گی، میری روح کہاں جائے گی، میری نجات کا مالک کون ہے۔ یہ سارے فیصلے ہمیں آج ہی کرنے ہیں ناظرین۔ اور انٹیلیجنٹ ہونا اچھی بات ہے، لیکن خداوند یسوع مسیح کو سمجھنے کی بصیرت رکھنا اس سے بھی اچھی بات ہے۔ پریز گاڈ، تھینک یو سو مچ۔ بڑی خوبصورت باتیں، بڑی بابرکت باتیں ہیں، اور خاص طور پہ جن تشبیہات کا خداوند یسوع مسیح نے ذکر کیا، بڑی وضاحت کے ساتھ ان کو بیان کیا گیا ہے، اور یقیناً آپ سب نے بڑی برکت پائی ہے۔ آگے بڑھیں گے اور پرنسپل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، جانیں گے۔ پرنسپل صاحب، یہاں پہ خداوند یسوع مسیح نے 58ویں آیت سے 59ویں آیت تک ایک دنیوی عدالت کا ذکر کیا ہے۔ ایک تو اس عدالت کا ہمیں، اس عدالت کی وضاحت فرما دیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں آپ سے یہ پوچھنا ہے کہ کیا خداوند یسوع مسیح دنیوی عدالت کی طرف اشارہ کر کے جو ان کا مقصد ہے وہ آخری عدالت کے بارے میں سمجھانا ہے؟ کیا ایسا ہی ہے؟ اس کی ضرور پلیز وضاحت کر دیں۔ اس حوالہ میں جو سوال آپ نے مجھ ناچیز سے کیا ہے، تاکہ ہمارے دوست یسوع جی کے پیارے جو سن رہے ہیں وہ اس کا فہم حاصل کریں، اس کو سمجھ سکیں کہ یسوع جی اس وقت کے لوگوں سے کیا بات کر رہے ہیں، کس کی طرف لے جانا چاہتے ہیں۔ اور یسوع جی کا ہمیشہ ایک طریقہ کار تھا تعلیم دینے کا۔ کیا؟ عام تصویروں کو، مناظر کو سامنے لاتے، جس کو ہم کہتے ہیں انگریزی میں نون، جو معلوم ہے، جس کا پتہ ہے، تو پھر وہ نامعلوم کی طرف، جس پہ توجہ نہیں، جس کا پتہ نہیں لوگوں کو، فرام نون ٹو ان نون، تو اس کی طرف یسوع جی، یا جو لوگوں نے نظر انداز بالکل ہی کر دیا ہو۔ اب موسموں کی بات بڑی خوبصورتی سے میرے فاضل دوست نے، خداوند کے پیارے خادم نے بتائی ہے۔ موسموں کا حال تو یسوع جی کہہ رہے ہیں تم بتا دیتے ہو، ہے نا، کہ آج بارش آئے گی، ہے نا، بادل اڑ اڑ کے آ رہے ہیں، مینہ برے گا جی بڑا، تے آج بڑا گما، ہے نا۔ ہواؤں کا، موسموں کا تمہیں بڑا پتہ ہے، اور تم پھر اس پہ اپنی رائے بھی دے دیتے ہو کہ یہ ہوگا۔ لیکن کیا تمہیں، اب یہاں بہت سخت لفظ ہے، ریاکارو بروپیو، جس طرح ڈرامے باز، کئی لوگ کی بڑے ڈرامے باز ہوندے نے، ہوندا کچھ بھی نہیں تے گل نو اینا کو ودا کے چک کے رکھ دینے۔ یہ وہ لفظ ہے کہ اوپر سے تم بڑے مذہبی تے اندروں کسبی، جیسی صورتیں ہیں تمہاری، اصل یہ ہے۔ تو خداوند یہاں پر عدالتی نظام کی مثال لیتے ہیں کہ جب تو، اگر اس آیت کریمہ کو دیکھیں، جب تو مدعی اپنے مدعی کے ساتھ حاکم کے پاس جا رہا ہے، جس نے تجھ پر مقدمہ کیا، تجھے اس نے ملزم کے طور پر مقدمہ تیرے پہ اس نے کر دیا، جب تو اپنے مدعی جس نے کیس کرنا ہے تجھ پہ، جب تو اس کے ساتھ حاکم جو بادشاہ ہے، جو حکمران ہے،
اب یہاں پر خداوند یسوع نے بڑے پیار، بڑی سمجھداری کے ساتھ، بڑی سوجھ بوجھ کے ساتھ بتایا ہے، ایک حاکم ہے جو ملک کو، صوبے کو چلاتا ہے، حکومتی نظام، ایک طرف عدالتی نظام، قاضی، ایک طرف جو قانون کی پاسداری کرتا ہے، قانون کو لاگو کرواتا ہے، حاکم، بادشاہ، اور پھر قاضی جس نے ریاست کے اندر مقدمات کے فیصلے دینے ہیں، اور بعد میں جنہوں نے قانون کے تحت فیصلوں کی پاسداری، سزا دلوا کے کرنی ہے۔ تو ایک مدعی ہے۔ اب خداوند یسوع یہ دے کر، بات کہہ کے، یہ مثال دے کر کہہ رہے ہیں کہ تو راہ میں کوشش کر کہ اس سے چھوٹ جائے۔ عام مثال سے روحانیت کی طرف لے کے جا رہے ہیں کہ اب دیکھیے یہاں پر حاکم کون ہے؟ رب خداوند بادشاہ ہے، او جلال دا بادشاہ ہے۔ قاضی کون ہے؟ یسوع المسیح نے زمینی خدمت میں کہا میں دنیا کی عدالت کرنے کو لیے نہیں آیا، لیکن اب وہ پورے جلال سے آئے گا۔ کیوں؟ عدالت کرے گا۔ اور اس کے دو حصے ہیں، بڑے خاص، مہربانی سے توجہ سے سنیں۔ اپنوں کو اجر، بیمہ لفظ ہے اس کے لیے یونانی زبان میں، جیسے بیمہ پالیسی آپ کرواتے ہو تو اینڈ پہ کوئی مس ہیپ ہو جائے، کوئی حادثے ہو جائے تو پھر وہ بیمہ پالیسی والے آ کے آپ کو دے کے جاتے ہیں۔ تو اپنوں کو وہ اجر، انعامات، تاج دے گا۔ واو! لیکن جو ریاکاری کی زندگی تم جیسی بتاتے ہیں، گزارتے ہیں، ان کو کیا کرے گا؟ اے ملاؤنو، میرے سامنے سے دور ہو جاؤ۔ اب سپاہی اس میں کون ہے؟ فرشتگان۔ ان کو وہ کہے گا کہ ان کو وہاں ڈالو جہاں رونا اور دانتوں کا۔ اب مدعی کون ہے جو مجھ پہ مقدمہ کرے گا؟ روح القدس ہے۔ میں نے اس پہ سوچا ہے، ان چاروں باتوں کو، حاکم کون ہے، منصف کون ہے، سپاہی کون ہے، مجرم کون ہے، اس کی روحانیت کو، پھر اس طرف میں شکر ہے تنویر ملی مجھے۔ اور مدعی کون ہے؟ روح القدس کے بارے میں یوحنا رسول کی معرفت پاک انجیل میں لکھا ہے۔ وہ کیا کرے گا؟ وہ پہلی بات ہے کہ وہ قائل کرے گا۔ He will convince and he will convict۔ کیا کرتا ہے؟ وہ پہلے تو قائل کرتا ہے، نہ کر، نہ کر، نہ کر، نہ کر۔ اور جب آدمی ریاکاری کرنا نہ چھوڑے تو پھر وہ وکیل بھی ہے، مدعی بھی ہے، پھر وہ مجرم ٹھہرا دیتا ہے۔ اور پھر بالآخر حاکم اسے کس کے حوالے کرے، کس کے سامنے پیش کرے؟ قاضی، مسیح، مسیح کے سامنے۔ پھر سپاہی، فرشتگان وہاں ڈالیں گے جہاں رونا اور دانتوں کا اس لیے اس سے پہلے کہ وہ دن آئے، آخری عدالت، اگرچہ عدالت کے بھی حصے ہیں، ایک تو زمین پر ہی ہو رہی ہے جزوی عدالت، اور ایک حتمی عدالت ہے۔ زمین پر بھی بدکار کو سزا مل رہی ہے، ملتی رہتی ہے۔ سمجھنے کی بات ہے، میں دبئی میں 8 سال خدمت کر کے آیا ہوں۔ کتنی بار میں دنیا کے ملکوں میں گیا ہوں جن کو میں نے بہت بلندیوں پہ مالی طور پہ دیکھا، برج الٹ گئے ہیں ان کے۔ کیوں؟ کیونکہ ریاکاری کی زندگی۔ معافی، میں بڑی فروتنی میں یہ بات کر رہا ہوں، عدالت کی، خدا کی عدالت کی بات ہو رہی ہے۔ میں کون ہوں کسی پہ الزام لگاؤں؟ میں تو صرف عینی گواہ ہوں، چشمدید گواہ، کہ جو ریاکاری کی زندگی، اے خدا کے لوگوں سن لو، اور بڑی فروتنی میں تم جو ریاکار ہو تم بھی سنو، جو اس کے لوگ ہیں ان کو وہ تاج پوشی ان کی کرے گا، اور دنیا میں بھی وہ عزت پاتے ہیں۔
दुनिया में भी उनको कसरत से खुदा प्यार करता है यस और वो किसी के मुताज नहीं रहते, लेकिन और आखिर में भी उनकी ताजपोशी। लेकिन जो रियाकार हैं, मेहरबानी से आज तौबा का वक्त है। यस मैंने ऐसे नहीं कहा, मैं ऐसे कह रहा हूं ये खुदा की तरफ से है। आज तौबा का वक्त है। इससे पहले कि मुद्दई तुझे मुजरिम ठहराए और तुझे बादशाहों के बादशाह और मुनसिफ के सामने, काजी के सामने पेश करे, आज वक्त है मेरे दोस्त, मेरी बेटी, मेरे बेटे, मेरे भाई, मेरी बहन, खुदा के कदमों में गिर जा। शायद ये तेरी ज़िंदगी का आखिरी दिन हो। खुदा तुम्हें बरकत दे। थैंक यू सो मच। बड़ी खूबसूरत और बड़ी ही आसान ज़ुबान में और बड़ा क्लियरली वाज़े तौर पे जो आम शख्स भी इस बात को समझ सकता है कि यहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह के अल्फाज का मतलब क्या है। बहुत दफ़ा हम इस पैसेज को दुनियावी तौर पे ही देखते रहते हैं कि शायद दुनियावी किसी मुद्दई की बात की गई है, लेकिन दरअसल यहाँ पे चूँकि इस पैसेज का ताल्लुक प्रीवियस पैराग्राफ के साथ है, बड़ा ये चूँकि आपस में जुड़े हुए हैं, इसलिए इसका जो बराह रास्त ताल्लुक है वो रूहानी अदालत की तरफ ही है, जिसका इशारा हमें प्रिंसिपल साहब ने दिया है और बड़ी वजाहत के साथ समझाया भी है। और यकीनन यहाँ पे जो जिस क्वेश्चन को पहले एड्रेस किया है वसीमुल्लाह खोखर साहब ने और उसके बाद प्रिंसिपल साहब ने, तो दरअसल इसका निचोड़ जो अब तक हमारे सामने आया है वो ये है कि जो तू मुद्दई के साथ रास्ते में है तो सुलह कर ले, उसके साथ मेल मिलाप कर ले। वो यही है कि अगर तेरी जिंदगी टेढ़ी है, जैसे अभी हम सीख रहे हैं कि उनको खास तौर पे रियाकार कहा गया है, यानी जो रियाकाराना जिंदगी गुजार रहे हैं, जो नीम गरम है, वो समझते हैं कि शायद हम चले जाएंगे खुदावंद की बादशाहत में, क्योंकि हम तो पैदाइशी तौर पे मसीही हैं, मेरा बाप मसीही है, मेरी माँ मसीही है। उन सब के लिए आवाज़ ये है कि अभी भी आपके पास वक्त है, मुद्दई के साथ यानी रूहुल कुद्स के साथ सुलह कर लें। रूहुल कुद्स हमें इस बात के लिए कन्विंस करता है, तैयार करता है कि हम खुदावंद यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल कर लें। लेकिन अगर हम उसकी आवाज़ के शिनवा नहीं होते तो हम यहाँ देख रहे हैं, अभी जिक्र भी किया गया है कि रोना और दांत पीसना होगा। लेकिन अगर हम कन्विंस हो जाते हैं, बात मान लेते हैं, इस जहान में भी हमें 100 गुना है और आइंदा भी हमेशा की ज़िंदगी हमारे लिए रखी है। अभी और बहुत कुछ इस पैसेज में है सीखने के लिए और बड़े ज़बरदस्त खुदा के खुदाम हमारे साथ मौजूद हैं जो बड़ी आसान ज़ुबान में हमें समझा रहे हैं। यकीनन आप सब बरकत पा रहे हैं। ये सिलसिला भी जारी रहेगा। नाजरीन, यहाँ पे वक्त हुआ है एक ब्रेक का, हम लेंगे एक शॉर्ट ब्रेक। हमारे साथ रहिए, देखते रहिए प्रोग्राम कलाम में रोशनी। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कलाम में रोशनी। ब्रेक पर जाने से पहले बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें जो हम खुदा उनके कलाम में से सीख रहे थे और यकीनन आप सब ने बड़ी बरकत पाई है। अभी और बहुत कुछ बाकी है। यकीनन जब आप इस हिस्से में सुनेंगे, देखेंगे, यकीनन बहुत बरकत पाएंगे। वसीमुल्लाह खोखर साहब से जानेंगे। सर, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं। खुदावंद यीशु मसीह ने जब प्रीच किया है, टीच किया है, उन्होंने जो ग्रामर के हैं बहुत सारे उसूलों को अपनाया है। ये तो इसमें कोई शक नहीं है। कभी तमासील का सहारा लिया, कभी तशबीहात का सहारा लिया और कभी उन्होंने जैसे ख़ास तौर पे रबी इस्तेमाल किया करते, छोटी चीज़ों से आगे बड़ी चीज़ों की तरफ बढ़ना। तो बहुत सारे ऐसे उन्होंने मुहावरात का इस्तेमाल किया है और तलमीहात का इस्तेमाल किया है, तशबीहात का इस्तेमाल किया है। यहाँ पूछना यह है कि इस पैसेज में जो अभी हमने तिलावत किया है 57वीं आयत से लेकर, एक्चुअली तो इसका ताल्लुक 54वीं आयत से ही शुरू हो जाता है, तो 54वीं आयत से लेकर 59वीं आयत तक हमारी रहनुमाई करें
کہ کس فگر آف سپیچ کا خداوند یسوع مسیح نے استعمال کیا ہے، گرامر کی وہ کون سا ایسا حصہ ہے جس کا انتخاب کر کے خداوند یسوع مسیح نے لوگوں کو سمجھایا یا بتایا ہے؟ فادر صاحب بہت شکریہ. آپ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جب آپ نے یہ سوال بھیجا تھا مجھے تو میں نے یہ کہا کہ ایسا اس سوال کا کوئی تھیالوجی کے ساتھ تعلق تو نہیں ہے، تو اس کو ہم کیسے بیان کریں گے. اور میں نے کہا کہ شاید یہ سوال اتنا ویلیویبل نہ ہو، لیکن جب میں نے اس کو ریسرچ کیا پھر میں آپ کو ریئلی اپریشیٹ کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ سوال ٹھیک ہے، ہمیں کرنا چاہیے. کیوں کرنا چاہیے؟ کیونکہ ناظرین ہمارا ہم جو ٹیچرز ہیں یا اسٹوڈنٹس ہیں یا لیڈرز ہیں، ہمارا آج جو بڑا مسئلہ ہے وہ ہے کلیئر کمیونیکیشن. یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. ابھی پرنسپل صاحب بتا رہے تھے، بڑی آسان الفاظ میں سمجھا رہے تھے، ان کے پاس ایک ٹیچنگ گفٹ ہے. اور ناظرین میں نے بہت بڑے بڑے ڈاکٹرز، پی ایچ ڈی، فلاسفرز دیکھے ہیں جن کا ذہن بھرا پڑا ہے علم سے، لیکن ان کے پاس کمیونیکیشن سکلز نہیں ہیں، جس کی وجہ سے وہ اپنے دل کی بات کو کمیونیکیٹ کرنے میں ناکام رہتے ہیں. اور خداوند یسوع مسیح یہاں بطور ایک ٹیچر اور پریچر کے سامنے ایک آئیڈیل، ایک ماڈل کے طور پر سامنے آ گئے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ پیسج پڑھنے کے بعد ہم پاسبانوں کو کم از کم اتنا اندازہ ضرور ہو جائے گا کہ خداوند یسوع مسیح کا یہ جو گرامیٹیکل سکلز ہیں وہ اس قدر ہائی تھیں، ایسی اصطلاحات اور ایسی ٹرمینالوجیز جو اب ایجاد ہوئی ہیں، ہمیں اب پتہ چلا ہے کہ ایسی چیزیں ہیں. خداوند یسوع مسیح اس وقت استعمال کر رہے تھے جو آج. میں بتانا چاہتا ہوں کہ یہ اصل میں یہ فگر آف سپیچ ہے کیا. یہ گرامر کی بات ہے، پھر ہم یہاں سے معلوم سے نامعلوم کی طرف جائیں گے جو پرنسپل صاحب کہہ رہے ہیں. تو یہ فگر آف سپیچ ہے کیا بیسیکلی؟ اصل میں یہ کمیونیکیشن سکلز ہے، یعنی آپ نے جو بات آپ کے برین میں ہے، دل میں ہے، آپ نے اپنے ناظرین کو، اپنے حاضرین کو سمجھانی ہے، اس میں آپ نے جو سکلز استعمال کرنی ہے، گرامیٹیکل سکلز جو ہیں وہ آپ نے استعمال کرتے ہوئے آپ نے بات سمجھانی ہے. اور آپ کی جو خوبصورت فکرہ بندی ہے، جملہ بندی ہے، آپ کی جو وکیبلری ہے، آپ کے جو گرامیٹیکل جو گرامر کے اصول ہیں، ان کے مطابق اگر آپ بات کر رہے ہیں تو سننے والوں کے کانوں میں بات بھی اچھی لگے گی اور ان کو سمجھ بھی بڑی جلدی آ جائے گی. اس کو یہ جو میتھڈالوجی ہے، یہ جو طریقہ کار ہے سمجھانے کا اور گرامر کے اصولوں کے مطابق بات کرنے کا، اس کو فگر آف سپیچ کہتے ہیں. اب اس کے بہت سارے اصول ہیں، لیکن 10 اصول جو ہیں جو بڑے بڑے گرامر کے ایکسپرٹس ہیں انہوں نے 10 اصول دیے ہیں. اور یہاں پر مجھے بہت سارے، صرف ایک نہیں نظر آ رہے، بہت سارے اصول نظر آ رہے ہیں جو خداوند یسوع مسیح نے اس چھوٹے سے پیسج میں گرامیٹیکلی اتنا رچ اس کو بنا دیا ہے کہ بہت ساری چیزیں میں نے بھی سیکھی ہیں. یہ 10 اصول ہیں جو خداوند یسوع مسیح نے استعمال کیے. انہوں نے تو بہت سارے کیے ہوں گے، لیکن آج کی گرامر میں بہت سارے اصولوں میں 10 اصول ایسے ہیں جن کو سمجھنا بڑا ضروری ہے. اور ہم دیکھیں گے کہ خداوند یسوع مسیح نے کون کون سے استعمال کیے ہیں. پہلا جو ہے گرامر کا اصول ہے، اس کو کہتے ہیں سیملیز، جسے ہم تشبیہات کہتے ہیں. اور یہ ہوتا ہے کہ ہم کسی کے کریکٹر کو، کسی کی خوبی کو ہم کسی دوسری کے ساتھ تشبیہ دے دیتے ہیں. جیسے ہم کہتے ہیں کہ وہ شیر کی طرح بہادر ہے. یہ سیملائز کرنا، کسی کو سیملی دینا، یعنی تشبیہات کا استعمال کرنا، یہ ہوتا ہے کسی کریکٹر کو موازنہ کرنے کے لیے، اس کے ساتھ سمجھانے کے لیے. اب ایک ہوتا ہے میٹافور، دوسری بات ہے میٹافور. میٹافور ہوتا ہے کہ اس میں موازنہ نہیں کیا جاتا، اس میں کسی ایسی ٹرمینالوجی کو استعمال کیا جاتا ہے. ہم کہتے ہیں کہ وہ بڑا دریا دل ہے، یہ میٹافور ہے، یعنی وہ بڑا دریا دل ہے، یعنی وہ بڑے جگرے کا مالک ہے. سو یہ میٹافور ہے.
پھر امپلائڈ میٹافور ہے، یہ بھی کسی چیز کو عملی تشبیہ دینا ہے۔ پھر اس کے بعد پرسونیفیکیشن ہے، اور یہ ہوتا ہے کسی نیچر کے مطابق، یعنی نیچرل تشبیہات۔ یہاں پر خدا میں یسوع مسیح نے استعمال کیا ہے، پچھم سے اٹھتے ہوئے دیکھتے ہو تو فوراً کہتے ہو میں برسے گا، اور جب تم دکنا چل رہی ہے تو کہتے ہو لو چلے گی۔ یہ سارا پرسونیفیکیشن ہے، یہ جو گرامر میں ہے کہ کسی چیز کو فطری انداز میں استعمال کرنا سمجھانے کے لیے یہاں پر خدا میں یسوع مسیح نے اس کے بعد۔ اب ایک اور ہے جو پانچواں ہے، وہ ہے ہائپربلے۔ یہ اس کو ہم کہتے ہیں مبالغہ آرائی کرنا، یعنی آپ گرامر میں کسی چیز کو اگر ویلیو دینا چاہتے ہیں تو آپ وہ کہتے ہیں جی وہ مہان سپیکر ہے، تو وہ بہت بڑا سپیکر ہے۔ سو یہ مبالغہ رہی، شاید اتنا نہ ہو، لیکن آپ کیونکہ اس کو ریکگنائز کرنا چاہ رہے ہیں، اس کو ویلیو کرنا چاہ رہے ہیں، اس لیے یہ بھی ایک آرٹ ہے، گرامیٹیکل آرٹ ہے، یہ آرٹ آف کمیونیکیشن ہے جو خداوند یسوع مسیح نے استعمال کیا ہے۔ اور اب ایک ہے الوژن۔ الوژن ہوتا ہے کہ کسی موجودہ چیز کو کسی پہلی موجودہ چیز کے ساتھ کمپیئر کرنا۔ جیسے ہم کہتے ہیں کہ یہ تو باغ عدن ہے، ہم کہتے ہیں کسی گارڈن میں چلے جائیں تو ہم کہتے ہیں یہ تو باغ عدن ہے، یعنی پہلے موجود چیز کو اس کو الوژن کرنا، یعنی آج کے دور میں اس کو استعمال کرنا۔ اور خداوند یسوع مسیح نے اس کا بھی استعمال کیا ہے، یہاں نہیں لیکن اپنی اسپیچ میں انہوں نے کیا ہے۔ پھر اس کے بعد ایڈیمز کا استعمال جو ہے یہ بھی خوبصورت کر دیتا ہے ہماری کمیونیکیشن کو۔ وہ کہتے ہیں اب پچھتائے کیا ہوت جب چڑیاں چگ گئیں کھیت، کتنا خوبصورت سا فکرہ ہے، اور اس کا ہمیں سمجھ آ جاتی ہے کہ جب وقت گزر جائے، ہاتھ سے نکل جائے تو پھر کچھ نہیں ہو سکتا۔ سو یہ ایڈیمز جو ہوتے ہیں یہ بھی بڑے اچھے ہوتے ہیں کمیونیکیشن کے لیے۔ پھر ہے فن ہے، اور یہ اس کو ہم مزاحیہ انداز یا فقرات بولنا، کسی کو سمجھانے کے لیے بعض اوقات تھوڑا مزاح میں بات کرنا، اس کو یہ بھی گرامر کا ایک اصول ہے۔ پھر اس کو ایک اور بڑی خوبصورت ٹرمنالوجی ہے، وہ ہے اونوماتوپوئیا۔ یہ بھی گرامر کا اصول ہے، اور اس میں کہتے ہیں کہ جب ہم کسی چیز کو سمجھاتے ہیں، جیسے سنڈے اسکول میں جب ہم بھیڑ کی مثال دے رہے ہیں تو بچے بھیڑ کی آواز نکالتے ہیں، یا کوئی ٹیچر ہوتا ہے یا گھڑی کی آواز نکالتے ہیں۔ اس کو کسی چیز کی آواز نکال کے کمیونیکیٹ کرنا، یہ بھی گرامر کا ایک اصول ہے۔ اور پھر 10ویں بات یہ ہے الٹریشن۔ اور یہ جو الٹریشن ہے اس کا مطلب ہوتا ہے ہم آواز، یعنی صوتیت پسندی جو اس کو کہتے ہیں، ہم آواز الفاظ نکالنا اور ان کو سمجھانا۔ سو یہ ساری گرامر کی چیزیں جو ہیں خداوند یسوع مسیح نے استعمال کی ہیں۔ خداوند یسوع مسیح نے سملی کا استعمال، تشبیہات، استعارات کا استعمال بہت زیادہ کیا ہے، اور یہاں پر خداوند یسوع مسیح نے میٹافورک لینگویج استعمال کی ہے، یعنی انہوں نے جو واقعات، حالات و واقعات، ایک سملی ہوتا ہے الفاظ کے ساتھ کسی کو کرنا، اور میٹافور ہوتا ہے حالات و واقعات کے ساتھ تشبیہ کرنا۔ جیسے خدا یسوع مسیح نے کہا ہے کہ انہوں نے نشان مانگا، انہوں نے کہا کہ وہ یونا کے نشان جیسا نشان دوں گا کہ ابن آدم جیسے یونا رہا۔ وہاں الفاظ کا وہ نہیں ہو رہا، وہاں حالات و واقعات کی جو ہے وہ ہو رہا ہے، اس کا ہو رہا ہے، اس کو میٹافور کہتے ہیں۔ سو یہاں پر میٹافور استعمال ہوا ہے کہ جیسے پچھم کی بات ہو رہی ہے، یہاں دکنا کی آواز ہو رہی ہے، اس وقت کے حالات کو تم سمجھتے ہو، یہ کیوں نہیں سمجھتے؟ پھر اس کے بعد انہوں نے دوسری جو استعمال کیا ہے وہ بھی گرامیٹیکلی بڑا خوبصورت ہے۔ انہوں نے ایک اس کی ڈیفینڈنٹ کی اور پلینٹف کی بات کی ہے کہ جو یہ لیگل لینگویج ہے، عدالتی لینگویج ہے، جس کو بڑے آسان الفاظ میں پرنسپل صاحب نے سمجھایا ہے کہ جو مدعی ہے وہ ہے اور ایک مجرم ہے، یہ دونوں کی بات ہو رہی ہے۔ اس کو بھی انہوں نے مثال دے کر انہوں نے معلوم سے نامعلوم تک کیا ہے۔ سو خداوند یسوع مسیح نے یہاں پر ایک اور علم ہے جس کو ہم میٹرالوجی کہتے ہیں۔ پہلے میں نے میٹیورالوجی بات کی تھی، اب یہ میٹرالوجی میٹر سے نکلا ہے جس کو پیمانہ کہتے ہیں۔ اب یہاں پر خداوند یسوع مسیح نے جب دمڑی کی بات کی ہے تو یہاں میٹرالوجی کی بات آ گئی ہے، یہ علم خداوند یسوع مسیح نے ڈال دیا ہے۔ سو میں نے تو بڑا اس پیسج کو انجوائے کیا ہے کیونکہ یہ بڑا گرامیٹیکلی بڑا رچ ہے، اور دمڑی جو ہے یہ وہی دمڑی ہے جو وہ عورت نے ڈالی تھی
दो दमड़ियाँ जो थी वही वैल्यू है उसकी। ये अगर आप ये जो पेनीज होते हैं ना, पाउंड इसके जो डॉलर के पेनीज होते हैं, उसका ये 32वां हिस्सा होता है। सो ये इसका मतलब 32 64। सो 2 पेनीज को करें तो ये इसका बन जाएगा तकरीबन 50 रुपए के करीब बनता है ये। सो ये सारी चीज़ें आती हैं हमारे सामने। सो खुदावंद यीशु मसीह ने बहुत सारी ग्रामेटिकल चीज़ें इस्तेमाल करके मुझे एक लेसन दे दिया है कि अगर आप अच्छे कम्युनिकेटर नहीं हैं, अगर आपके पास ग्रामेटिकल स्किल्स नहीं है, वो कहते हैं ना कि जी मुझे वो रूल कुदस बता देगा, वो बताता होगा लेकिन मेरा एक्सपीरियंस नहीं है, मुझे पढ़ना पड़ता है। ये बड़ी अच्छी बात है, खुदा उनका पाकरू आपको हिदायत दे और आप बगैर पढ़े कर जाए तो ये बड़ी अच्छी बात है। लेकिन मेरा ऐसा तजर्बा नहीं है। मुझे पाकरू हमेशा कहता है कि तेरे पास किताबें हैं, तेरे पास इल्म है, तो बहुत सारा इल्म हासिल कर। और हम जो जिम्मेदार हैं, स्टूडेंट हैं बाइबल के, अगर आप पढ़ते नहीं हैं तो आपको स्टूडेंट कहलवाने का हक नहीं है। आप बाइबल के तालिब इल्म नहीं हैं तो आपको फिर स्टूडेंट कहलवाने का या तालिब इल्म कहलवाने का हक नहीं है, खादम कहलवाने का भी हक नहीं है। प्रिंसिपल साहब कहते हैं यीशु मसीह ने जितनी ग्रामर की असनाफ है उनका इस्तेमाल किया, सारी असनाफ, उनकी सनतें उन्होंने इस्तेमाल की हैं, असनाफ और सनतें भी इस्तेमाल की हैं। सो मैं सम अप करना चाह रहा हूँ कि बगैर पढ़े, बगैर समझे समझाने की कोशिश ना करें। थैंक यू सो मच। बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें और कंक्लूजन तो बड़ा ही ज़बरदस्त है। खुदाबंद यीशु मसीह की टीचिंग स्किल्स पे हम थोड़ी गुफ्तगू कर रहे थे। इस पे तो वैसे जितनी भी गुफ्तगू की जाए कम है, क्योंकि अभी हमने देखा भी है, जाना भी है। ये तो 10 इन्होंने बयान की हैं, लेकिन मैं एक दफ़ा स्टडी कर रहा था और खादिम बयान कर रहे थे कि जितनी असनाफ खुदावंद यीशु मसीह ने इस्तेमाल किए, आज तक किसी स्पीकर ने ऐसा नहीं किया है। और खुदावंद यीशु मसीह को वो कहते हैं कि वो दुनिया के बेस्ट स्पीकर थे जो अपने ऑडियंस को समझते थे। सबसे अच्छा स्पीकर वो है जो अपने ऑडियंस को समझता है कि मेरे ऑडियंस कौन सी लैंग्वेज समझते हैं, इनको मेरी बात किस तरह समझ आ सकती है और मैं कैसे इनको अपनी बात कम्युनिकेट कर सकता हूँ, समझा सकता हूँ। देखिए खुदावंद यीशु मसीह अगर आम लोगों के पास जो किसान हैं, किसानों के पास गए हैं, किसानों की बातें की हैं, मछेरों के पास गए हैं, मछलियों की बातें की हैं। अगर वो शरअ के आलिमों के पास बैठे हैं तो वहाँ पे मछलियों की बात नहीं की है। ये बड़ा एक खूबसूरत हिस्सा है उनकी टीचिंग का। वहाँ पर उन्होंने शरीयत के जो शरीयत की बातें उन पे उन्होंने अपना इजहार ख्याल किया। सो इस एतबार से वो ऑडियंस को बड़ा खूबसूरती से समझते हैं और उस एतबार से फिर चुनाव करते हैं कि कौन सा फिगर ऑफ स्पीच कहाँ पे जो है वो फिट आएगा। और खुदावंद यीशु मसीह ने इंतखाब किया है कि मेरे ऑडियंस कौन से हैं और इनके साथ किस एतबार से बात हो तो इन्हें समझ आएगी। सो इस लिहाज से खुदावंद के खादिम ने बड़ी ज़बरदस्त जो आखिर में बात की है कि जो खुदाम है आज हम सब और जो खुदावंद की खिदमत कर रहे हैं, जो कलाम सुना रहे हैं, प्रीच कर रहे हैं, हमें किस तौर से इस बात को फोकस करना है कि हम किस तरह से कम्युनिकेट कर रहे हैं, या जो कलाम खुदावंद ने जो जिम्मेदारी हमें दी है, आया वो दयानतदारी, ईमानदारी के साथ लोगों तक पहुंच रहा है, या कि हम सिर्फ अपना वक्त पूरा कर रहे हैं, या हम जान छुड़ा रहे हैं कि चलें कलाम ही सुनाना है, कोई भी हवाला पढ़ लेंगे। मैंने कई ऐसे खादिमों को देखा है वो इस बात को बड़ा लाइट लेते हैं, लेकिन मेरे लिए और मैं यकीनन अपने जो फाजल साथी हैं और उस्तादों का दर्जा रखते हैं, मैं जानता हूं कि मेरे जैसी सिचुएशन इनके साथ भी है कि अगर कोई टॉपिक मिल जाए तो फिर नींद नहीं आती जब तक वो तैयार ना हो जाए, सुकून नहीं आता जब तक उस पर रिसर्च ना करें, सीखें ना। सो बड़ा ज़बरदस्त है कि जितने खुदा के खुदाम हैं, खिदमत गुजार हैं, उन सबको इस बात के लिए मेहनत करनी चाहिए, एफर्ट करनी चाहिए, ताकि बेहतरीन से बेहतरीन चीज़ जो है वो लोगों तक पहुंच सके और लोग हमारे बोलने से, कलाम सुनाने से बरकत पाएं। नाज़रीन आगे बढ़ेंगे और प्रिंसिपल साहब से जानेंगे। प्रिंसिपल साहब ने गुज़श्ता जो हिस्सा था इस एपिसोड का जो हम चला रहे हैं, वहाँ इन्होंने जिक्र किया है कि ये जो अदालत है ये ख़ास तौर पे इशारा किया गया है
जो आखिरी अदालत है खुदावंद यीशु मसीह जिसमें काजी की हैसियत से मौजूद होंगे। प्रिंसिपल साहब, अगर आपकी बात को लिया जाए जो आपने बात की है और यहाँ पे 59वीं आयत को देखा जाए तो यहाँ पे लिखा है, जब तक तू दमड़ी दमड़ी अदा न कर दे वहां से हरगिज न छूटेगा। इस आयत को देखकर या इस हिस्से को देखकर, और अगर मैं एक मासूम सी बात करूं तो ऐसा लगता है, या मासूमाना एक सवाल करूं तो यूं लगता है जैसे कि छूट मिल जाएगी। तो क्या आखिरी अदालत जिसकी तरफ आपने इशारा किया है वहां पे कुछ छूट मिलने का चांस मौजूद है, या वहां पे कोई ऐसी ऑप्शन मौजूद है कि हम अगर सज़ा भुगत लें तो उसके बाद हमें शिफ्ट कर दिया जाए दूसरे से? देखिए, जब किसी मौजू पे बात करनी हो तो हम कॉलेज में सिखाते हैं, सेमिनरीज में, कि पहले तो मनफी रंग पेश करो। छूट हरगिज़ नहीं मिलेगी, हरगिज़ नहीं मिलेगी, नहीं मिलेगी। किन को? उनको जो रियाकार हैं, नहीं मिलेगी छूट। उनको जो बदी से अपना ताल्लुक़ ख़त्म नहीं करते और टेढ़ी चाल चलते, ऊंची नीची चाल चलते, क्योंकि खुदा ने एक हमवार राह दी है। और हम गुनाह की जब शक्लें सीखते हैं बाइबल मुक़द्दस में, ज़हूरात, तो एक लफ्ज़ है ग्रीक का, मैं आसान करने लगा हूँ, पैरापतोमा। पैरा मीन्स बिसाइड, पतोमा राह। एक राह खुदा ने बख्शी है जो तंग है लेकिन सीधी आसमानों को जाती है। लेकिन अफसोस कि उसके साथ ही इंसान ने अपनी राहें, वो कहता है मैं खुदा की राह पे नहीं चलूँगा। अपने रवैयों से वो ये कह रहा है खुदा की राह पे। ऐसों को छूट नहीं है। किन को छूट नहीं है? जो फ़क्त अक्ली ईमान रखते हैं कि यीशु खुदा का बेटा है और जो मर्ज़ी को खाओ पियो मौजा उड़ाओ, ईट ड्रिंक बी मैरी, खाओ पियो खुश रहो। जो फ़क्त अक्ली ईमान रखते हैं, क्योंकि अक्ली ईमान तो इब्लीस के पास भी है और बदरूहें भी कांपती थीं, ए खुदा के बेटे हमें वक्त से पहले हलाक ना कर। वो भी कांपती। इब्लीस को भी पता है कि वो खुदा का बेटा है। फिर छूट किसको मिलेगी? जब तक तू कौड़ी कौड़ी अदा ना करे। वो कर्ज जो तूने अदा करने हैं, जो तुझ पे चढ़ गए हैं, गुनाह कर्ज है। गुनाह पे गुनाह पे गुनाह पे गुनाह। हमारे कर्जदारों को जिस तरह हम मुआफ़ करते हैं अपने कर्जदारों को, तू भी हमारे कर्ज मुआफ़ कर। जब तक पूरे तौर से अक्ली ईमान को कबूल नहीं करेंगे। क्या है ये? तारीख़ी हिस्टोरिकल फेथ कि यीशु खुदा का मुबारक बेटा, खुदा इंसान बना, वो हमारे गुनाहों के लिए, दुनिया के गुनाहों के लिए मसलूब हुआ, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर जलाली बदन साऊद फरमा गया और पूरे जलाल में दुनिया की अदालत करने आ रहा है, अक़वाम आलम की अदालत करने आ रहा है। ये है अक्ली ईमान। इसका दुरुस्त होना भी ज़रूरी है। अक्ली ईमान हिस्टोरिकल फेथ है, ये हिस्ट्री में है। क्राइस्ट अगरचे प्री हिस्ट्री है, कबल तारीख है मसीह, उसका कोई शुरू नहीं है। और वो माबाद तारीख है, अज़ली व अबदी तारीख के बाद भी है। वो है, अब भी है, वो जिंदा है, अल्फा ओमेगा है। लेकिन ये अक्ली ईमान है। अब जब तक दिली ईमान नहीं होगा, जिसे इवेंजेलिकल फेथ कहा जाता है, वो क्या है? जिस पर तेरा ईमान है, बदी को छोड़ के, गुनाह से ताल्लुकात ख़त्म करके, उस खुदावन से जिस पर तेरा ईमान है उसे अपना मुनज्जी कबूल कर, शख्सी निजात दहिंदा, और उससे चिमट जा और चिमटा रह। और फिर क्या होगा? तू मसीह में होगा, मसीह तुझ में होगा। वाह! तू
मसीह में होगा, मसीह तुझ में होगा, तू ऐन उसी वक्त सादिक ठहराया जाएगा, तेरी तकदीस हो जाएगी, तेरी मखसूसियत हो जाएगी कि इसको मैंने दुनिया से अलग कर दिया, और रूहुल कुद्स की नदियां बहना शुरू होंगी। ऐसों को छूट मिलेगी, ऐसों को जिनका अकली ईमान पूरा कामिल और जो लिपट गए हैं ना फक्त मसीह से, क्योंकि एक दिन आता है मसीह से लिपट के फिर कई लोग वापस चले जाते हैं। मैं जानता हूं एक ऐसे शख्स को, माफ कीजिए, तौबा की, गैर जुबाने, और एक दिन दुआ करते करते पट्ठे दी मंजी भन छड़ी उन्हें, इन्ना जोश, मगरों अपनी बीवी 2 बच्चे छड़ के ते एक होर रिश्तेदारां च होर नाल विआह कर लिया। हुण ओह बच्चे रुलन डे ते बीवी भी लंदन च बैठे ने, रुलन डे ने। ऐसों को छूट नहीं मिलेगी कि गैर जुबानें तूने बोली और तू बख्शा गया, हरगिज नहीं, जब तक तेरा जिंदा रिश्ता मसीह के साथ नहीं है। जिंदा रिश्ता होगा, मसीह से तू चिमटा रहेगा और कलाम से लिपटा रहेगा। इसके नीचे रहा करो, ये जो कहती है बाइबल मुकद्दस, उस पे चलो। छूट होगी उनकी जो पूरा कर्ज, जब जब गुनाह करते हैं हम पे खुदा का कर्ज चढ़ रहा है। हम खुदा के कर्जदार हैं, और काश के हम उसकी मोहब्बत के कर्जदार हों, उसकी मोहब्बत में लिपटे रहें। इसलिए छूट है उनकी जो खुदा का इरफान, इल्म और इरफान रखते हैं, और इन इरफान का माना है शख्सी तजुर्बा। जैसे आपको आपकी बेगम साहिबा का तजुर्बा है, शादी से पहले ऐसे नहीं था, जितना शादी के बाद, फिर बच्चों के आने के बाद जो आपको शख्सी तजुर्बा है वो इरफान है बीवी एलिया मोहतरमा का। इस तरह यीशु मसीह कौन है, कैसा है, वो ऐसे लोगों को छूट मिलेगी, बल्कि ऐसे लोगों का तो इस्तेकबाल किया जाएगा। उठ के कहेगा, है मेरे बाप के मुबारक लोगों, आओ उस मिरास को जो तुम्हारे लिए तैयार की। मुकद्दस मत्ती के इंजीली बयान और उसका 25वां बाब और उसकी 34वीं आयत। उस वक्त बादशाह, दी किंग, बादशाहों का बादशाह, उस वक्त बादशाह अपने दाहिनी तरफ वालों से कहेगा, आओ, वेलकम, वाह वाह, आओ मेरे बाप के मुबारक लोगों। बहुत बड़ी बात है जी, मुबारक हाली। जब मसीह के पास में बदी को छोड़ के आया और आता है जो कोई, मुबारक हाली है उसकी। आए मेरे बाप के मुबारक लोगों, जो बादशाही बिनाए आलम से तुम्हारे लिए तैयार की गई है। इसका मतलब है वो जिनके लिए अज़ल से बादशाही तैयार की गई है, वो उसके फिरदौस में, बादशाहत में दाखिल होंगे। खुदा ऐसा खुदा नहीं है कि जिन्हों मर्जी दोज़ख जहन्नम च भेजे और जिन्हों मर्जी वो, जिसको मर्जी वो फिरदौस में भेजे। जी नहीं, ये फैसले अज़ल में हुए, उस वक़्त वो हमें जानता था। हम इसे थियोलॉजिकली कहते हैं इटर्नल डिक्रीज, उसके अज़ली फैसले। वो मुझे जानता था, उसके मैं इरादे में था। आप, हम, तो उनको छूट मिलेगी जिनके लिए अज़ल से, इस आयत करीमा के मुताबिक अज़ल से। साहब, यहाँ जब हम इस आयत को पढ़ रहे हैं कि मैं तुझसे कहता हूँ कि जब तक तू दमड़ी दमड़ी, यानी ये उसको कहा गया है जिसने खुदावंद की बात को, आवाज़ को नहीं सुना। अजीज़ दोस्तों, खुदावंद के प्यारो, इस मुक़द्दस आयत को सामने रखते हुए कि दमड़ी दमड़ी जब तक तू अदा ना करे, तो इसका माना क्या है कि क्या मुझ पर जो खुदा के कर्ज हैं, बदी कर कर के
ان کے لیے کوئی تپسیا کرنی ہے, کوئی ریاضت کرنی ہے, یا واقعی کوئی چندہ لے کے خدا کے قدموں میں جانا ہے؟ ہرگز نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ میں نے عرض کیا کہ مجھے عقلی ایمان, دلی ایمان لانا ہے. عقلی ایمان یہ کہتا ہے, جو تاریخی ایمان ہے, صلیب پر میں جو مجرم تھا اور اب بھی میں, کیا حالت ہے میری, بلیونگ سنر, گناہ مجھ سے ہو جاتا ہے, گناہ سے نفرت ہے مجھے. میری دمڑی جو مجھ سے ادا نہیں کی جانی تھی, وہ پیارے یسوع نے صلیب پر جب یہ مبارک کلمہ ادا کیا, تمام ہوا. اس کا معنی کیا ہے؟ پیڈ ان فل, پوری یک مشت ادائیگی کر دی گئی ہے. کس کی؟ گناہوں کی معافی کی. کیوں؟ کیونکہ باپ نے صلیب پر اس کی عدالت کی تھی. جہنم کا سارا قہر, اپنا سارا غضب نچوڑ کے پیارے یسوع پر باپ نے ڈالا. اس میں میرے گناہوں کی, بدیوں کی قیمت دمڑیاں ادا کی جا رہی تھی, بلکہ ساری دنیا کے سارے گناہوں کے لیے اس نے لہو بہا کے, فدیہ دے کے قیمت چکا دی ہے. پس اب کیا کرنا ہے؟ جو کچھ صلیب پر ہوا, خدائے قدوس و واحد نے کیا, ایمان لائیں اور سدا لپٹے اور چمٹے رہیں اور ایمانی زندگی گزارتے رہیں. اور جب روز محشر ہوگا, آخری عدالت ہوگی, تو خدا ہمیں مبارک لوگوں کہہ کر خوش آمدید ہمیں کہے گا, آئے میرے مبارک لوگوں, آؤ اس میراث کو حاصل کرو. کیوں؟ کیونکہ سب کچھ یسوع نے میرے لیے, میری جگہ ادا کیا. اب فقط مجھے بدی کو چھوڑ کے مسیح سے چمٹے رہنا ہے. خدا آپ سب کو بڑی برکت عطا کرے. تھینک یو سو مچ. بڑی بابرکت خوبصورت باتیں جو خداوند کے خدام نے آج ہمارے ساتھ شیئر کی ہیں, اور یقیناً آپ سب نے اس پیسج میں سے بہت کچھ سیکھا ہے اور بہت کچھ جانا ہے. بڑے مکاشفات آج ہم پر ریویل ہوئے ہیں, اور یہ حصہ ہم سب کے لیے بڑا بابرکت رہا. تھینک یو سو مچ سر. تھینک یو سو مچ. ناظرین, یقیناً آج کا یہ پروگرام ہم سب کے لیے بڑا بابرکت ہے. ابھی بھی آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو, اسکرین پہ دیے گئے نمبرز ڈائل کریں, اپنا سوال ہم تک پہنچا سکتے ہیں. کوئی دعا یا درخواست تو دے سکتے ہیں, اپنا فیڈ بیک ضرور دیں. اور اسی طور سے اپنی اگر آپ کوئی گواہی شیئر کرنا چاہتے ہیں, ضرور ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں. ہمارے تمام پروگرامز آپ یوٹیوب پہ واچ کر سکتے ہیں. واچ کرنے کے لیے برکت ٹی وی آفیشیل کے نام سے ہمارا چینل ہے, ضرور اسے سبسکرائب کریں, دوسروں کے ساتھ شیئر کریں, تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ خدا کے کلام کی سچائیوں کو جان سکیں, سیکھ سکیں. آئندہ ایک نئے پروگرام کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. دیکھتے رہیے برکت ٹی وی. گاڈ بلیس یو آل.